अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं हूँ मोहम्मद ज़ाकिर और आप देख रहे हैं रिएक्शन ऑल ओवर। दोस्तों, आज एक ऐसे टॉपिक पे बात कर रहे हैं कि ये टॉपिक छेड़ते हुए पूरी दुनिया हैरान और परेशान हो जाती है कि आया अल्लाह ताला की ये मखलूक आसमान से उतरी है या नीचे ज़मीन से आई है या समंदरों से निकली है। ये मखलूक आई कहाँ से है और कहाँ से जो है ये अल्लाह ताला के दिन का काम कर रही है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ दावत इल्लल्लाह यानी तबलीगी जमात के साथियों की। दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त्म नबूवत के सदक़े तमाम मुसलमानों के दिलों में और तमाम मुसलमानों के ऊपर ये बात फ़र्ज़ की है कि वो अपने दिन का काम करेगी और अल्लाह ताला के दिन और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के तरीके पूरी दुनिया तक पहुँचाएगी। दोस्तों, इस काम की इतनी बरकत है कि क्या शोबस के अदाकार, क्या स्पोर्ट्स के खिलाड़ी और क्या ही जो है गुलकार, हम जुन्नत जमशेद साहब की बात करते हैं, हम जो है सईद अनवर साहब की बात करते हैं, हम शाहिद आफरीदी भाई की बात करते हैं। इस तरह बहुत सी मिसालें हमारे पास मौजूद है। पश्तो के एक गुलकार है शहंशाह बादशाह के नाम से, जो हमारे पश्तो लोग हैं वो जानते हैं उसको। अगर हम उसकी बात करते हैं तो दोस्तों, अल्लाह ताला ने इन सब को जो है अपनी दीन की तरफ मोड़ा, अपने दीन का काम इनसे लिया। उसकी सिर्फ एक ही वजह है कि अल्लाह ताला ने इनके पास जो है अपनी जो फ़ौज है यानी दावत इल्लल्लाह वाले, तबलीगी जमात वाले, अल्लाह ताला ने उनके सदक़े, उनके बरकत से अल्लाह ताला ने जो है इनसे अपने दिन का काम लिया। दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसी वीडियो शेयर करने वाला हूँ। ये है जनाब हाफिज़ अहमद साहब, जो आप सब उसको जानते होंगे। एक बहुत मशहूर ब्रॉडकास्टर हैं और वो बड़े अच्छे और बेहतरीन किस्म के इंटरव्यूज़ करते हैं। दोस्तों, उन्होंने एक इंटरव्यू किया है जनाब इफ्तिखार ठाकुर साहब, जो पंजाब के स्टेज आर्टिस्ट हैं और बहुत ही बेहतरीन अदाकार हैं और बहुत बड़े ही फ़नकार हैं। दोस्तों, उन्होंने उनसे इंटरव्यू किया, उसकी एक क्लिप मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। अगर आप हाफिज़ अहमद साहब की पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मौजूद है, आप जाके वहाँ विज़िट करके देख सकते हैं। दोस्तों, एक बेहतरीन बात उन्होंने बोली है जो मुझे बहुत अच्छी लगी और उस पर मैंने ये पूरी वीडियो बनाई। जनाब इफ्तिखार ठाकुर साहब फरमाते हैं कि देखें, हम लोग तो ये समझते होंगे, हाफिज़ अहमद साहब उनसे पूछते हैं कि आया आप नमाज़ पढ़ते हैं, यानी लोगों के दिल में एक बहुत बड़ा सवाल है। तो उसने वहाँ से एक उसको पूरी तफसीलन जवाब दिया, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, प्लीज़ ज़रूर देखिए। अच्छा, हमारे यहाँ ना एक बड़ी मिसकंसेप्शन पाई जाती है। मैं जब भी स्पेशली किसी शोबिस के बंदे का इंटरव्यू करता हूँ, मैं सवाल लाजमी करता हूँ कि हर बंदा देखता है, वो कहता है यार इन्होंने तो पता नहीं कभी नमाज भी नहीं पढ़ी होनी, इनको तो कल में दीन का पता ही नहीं होना। लेकिन मेरा क्योंकि कुछ ज़ाती एक्सपीरियंस भी है, आपके जब उस्ताद तशरीफ़ लाए थे मदीना मुनव्वरा से, तब उस वक्त मैं तो नहीं था, मेरे वालिद साहब और भाई साथ थे, आपके पास आए, खाना शाना भी खाया। वहाँ पे पहले तो हमें थोड़ा सा ये बताएं कि बैक स्टेज पे क्या माहौल होता है? आप नमाज का, कोई तालीम का, कोई कुरान पाक का, कोई सिलसिला, कोई तबलीग के भी साथ साथ करते रहते हैं आप लोग? जवाद वसीम साहब अगर मेरी ज़िंदगी में ना होते या शोबिज़ में ना होते तो हम में से कई लोग जेल में होते। अच्छा। या इतना बेरारवी का शिकार हो चुके होते कि ज़िल्लत और रुसवाई हमारा मुकद्दर होता। मैं 1996 में लाहौर आया था जी। अलहमरा के अंदर मैं जब ड्रामा करके तो निकला तो मुझे जवाद वसीम साहब ने कहा 3 दिन के लिए आपने हमारे साथ जाना है। ठीक है। मैंने कहा तो घर वालों को बताना पड़ेगा। तो मैंने तो बताया ही नहीं। उन्होंने कहा हम आपके साथ घर जाएंगे, हम उनसे बात करेंगे और 3 दिन के लिए आपने हमारे साथ जाना है। ठीक है। हैरान तो मैं हुआ, ये कहाँ लेके जा रहे हैं मुझे? मैंने कहा ड्रामा। उन्होंने कहा ड्रामा करने आया करेंगे। अच्छा, ठीक है। लाहौर में ही रहना है, कहीं दूर नहीं जाना। ठीक है। ड्रामा करने आया करेंगे। मैंने बहुत सारे आर्टिस्ट देखे, अनवर अली साहब, कौबू साहब, इरफान हाशमी साहब, मंजर अमीन साहब। मैंने कहा ये सारे के सारे साथ हैं? उन्होंने कहा हाँ, ये सभी जाते हैं, ये हर हफ्ते जाते हैं, आपने पहली दफ़ा जाना। मैं उनके साथ गया घर, उन्होंने बात की जाके, फिर मैं उनके साथ चला गया। अब वो एक मस्जिद में जाके ठहर गए। सुबह गश्त पे निकल गए, लोगों को जाके रिक्वेस्ट की कि असर की नमाज के बाद बयान होगा, आप तशरीफ़ लाइए। पहली मर्तबा था मेरा, मैं देखता रहा और उसमें बाकी तो शायद मेरे लिए मुश्किल था सब कुछ करना। खाना बड़ा मज़े का था। अच्छा। चने की दाल गोश्त बना हुआ था सर, मुझे आज तक उसका जायका भी याद है। और तवे की रोटियां, सैलड,
اب مجھے باقی چیزوں سے تو کوئی دلچسپی نہ رہی، کھانے سے مجھے تھوڑی دلچسپی رہی کہ یار بڑا مزے کا کھانا ہے۔ وہ 3 دن کے بعد جب واپس آیا تو میں پھر روز ان سے پوچھوں کہ کب جانا ہے۔ پھر انہوں لوگ کوئی ایسے 2-3 دفعہ جاتے نا جی، وہ کھانے کا مزہ جو تھا وہ تو برقرار ہی رہا، لیکن وہ جو گفتگو ہوتی تھی نا قرآن و سنت کے اوپر، نماز کے بارے میں، جو ایک دوسرے کو سکھانا، وہ ترتیب، وہ ترغیب، اس میں نا میری بھی دلچسپی بڑھ گئی ایسا یس۔ مولانا طارق جمیل صاحب سے ملاقات ہو گئی، پھر علماء سے ملاقات ہونے لگی، پھر مکہ مدینہ، مکہ مکرمہ، عرفات، مزدلفہ، منی، ادھر جانے کی وہ بڑا مزیدار، سب کچھ چینج ہو گیا۔ پھر تقریباً زیادہ میری ہی ڈیوٹی رہی کہ جب انٹرول ہوتا تو سب کھٹے ہو کر تو درس ہوتا تھا۔ شروع میں مجھے تھوڑا عجیب سا لگتا تھا کہ یار یہ دوغلا پن یا منافقانہ رویہ ہے کہ بھی ایک طرف تو ہم یہ سب کچھ کر رہے ہیں جو کہ اچھی بات نہیں ہے، دوسری طرف ہم یہ بھی سارا کچھ کر رہے ہیں۔ تو میں ایک دفعہ نا جی مولانا جمشید صاحب کے پاس چلا گیا اس پریشانی میں۔ ٹھیک ہے، وہ امیر تھے، وہ ان سب کے استاد تھے، تو ان کے پاس میں گیا، بڑی شرمندگی سے میں نے ان سے کہا، میں نے کہا حضرت صاحب مجھے لگتا ہے کہ یہ کوئی منافقانہ سا رویہ ہے، ایک طرف ہم وہ فحاشی عجیب سی وہ پھیلا رہے ہیں، ایک طرف ہم یہ سارا کچھ کر رہے ہیں۔ تو مجھے کہنے لگے میرے بچے، شعبہ تو کوئی بھی دنیا میں اچھا برا نہیں ہوتا، ہاں البتہ انسان اچھا برا ہوتا ہے، بھئی مزہ تو تب ہے گٹر میں رہو اور صاف رہو۔ مجھے وہ بات لڑ گئی کیونکہ میں نا بابا جی کا قائل تھا، بہت قائل میں اس لیے تھا، ایک دفعہ ان کے پاس میں گیا اور میں نے ان سے کہا، میں نے کہا حضور میری بیوی جو ہے نا بہت فضول خرچ ہے، اس کو میں 20,000 روپے دیتا ہوں، وہ 30 دن ختم کر دیتی ہے۔ میں نے ایک دفعہ اس کو 30,000 بھی دے کے دیکھا، ایٹ دی اینڈ پچھلے ہفتے میں نے اسے 50,000 بھی دے کے دیکھ لیا ہے، تیسرے دن ہی ختم کرتی ہے۔ آپ میں نے کہا اللہ کے ولی ہیں، اللہ کے دوست ہیں، اللہ سے دعا کر کے ایک آدھا دن ہی بڑھوا دیں۔ ٹھیک ہے، پیسے تو بڑھ گئے ہیں، چلو کوئی دن بھی بڑھ گئے، ایک آدھا دن۔ مجھے کہنے لگے کتنی بیٹیاں ہیں؟ میں نے کہا حضور 3۔ کہنے لگے بیٹیوں کی ماں چور نہیں ہوتی ہے، یہ دنیا میں کسی ملک کی ہو، کسی مذہب کی ہو، کسی رنگ کی ہو، کسی نسل کی ہو، وہ چور نہیں ہوتی۔ جب ان بیٹیوں کی شادیاں ہوتی ہیں نا ساری برآمدگی ہو جاتی ہے، یار میری بیٹی کا ایک دن کم کر دو، اوہو میں کہ سر گناہ بخشوانا ایسا۔ یہ ان کی بات کر رہے ہیں جو وہاں ایک دن کم کر کرتی ہیں، یا اس کا نا کوئی 5-10 ہزار روپے بڑھا دو، اس کو یہ کہہ کر 5-10 ہزار دیا کرو کہ یہ صرف تمہارے لیے ہے، زندگی میں بہت فائدہ ہو۔ میں اس بات کا بڑا قائل تھا کیونکہ میں تجربہ کر کے دیکھ چکا تھا یہ۔ سو جب انہوں نے مجھے کہا نا کہ شعبہ کوئی اچھا برا نہیں ہوتا، انسان اچھا برا ہوتا، بھئی ساری دنیا رہ رہی ہے، گٹر میں رہو اور صاف رہو، تھوڑا سا فیل بھی ہوتا تھا کہ یہ کس طرح ممکن ہو سکتا ہے، لیکن الحمدللہ آج اس بات کو 12 سے 13-14 سال ہو گئے ہوں گے، اب مجھے فیل ہوتا ہے سر کہ اس درس کی وجہ سے 43 لڑکیاں جو اس فیلڈ میں آئیں ان کے نکاح ہوئے، آج تک ڈرامہ تک نہیں دیکھنے آئے ماشاءاللہ، ان میں کئیوں کو اب میں بھی نہیں جانتا وہ کہاں ہیں، ماشاءاللہ۔ پردے میں رہتی ہیں۔ اب ظاہر ہے اگر آپ اس فیلڈ میں ہوتے ہی نا تو پھر تو بڑا مشکل ہے نا، ایک شعبہ ہی الگ ہو تو کون آ کے بار بار تبلیغ کرے گا، بتائے گا، یہ تو اندر کے لوگوں نے ہی کام کرنا ہوتا ہے سر ماشاءاللہ۔ اچھا 400 سے زائد لوگوں نے قرآن پڑھا ماشاءاللہ 3 لفظ کر کے، ماشاءاللہ 29 لوگوں نے کلمہ پڑھا، ماشاءاللہ
1784 لوگوں نے حج کیا، تبلیغ کی برکت ماشاء اللہ ان کے ماں باپ نے، ان کے بہن بھائیوں نے، ان کی فیملیوں نے۔ ماشاء اللہ جواد وسیم صاحب کی محنت پوری محبت اور خلوص کے ساتھ تھی، ماشاء اللہ، اس کا اجر تو پھر اللہ بے شک کسی کا احسان نہیں بے ہے۔ شک بے شک۔ دوستوں ویڈیو تھوڑی لمبی ہو جائے گی، لیکن آپ کو بات بتانے کا مطلب اور مقصد صرف یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ جب دین کا کام لیتے ہیں کسی سے تو اللہ تعالیٰ کسی کے نسب و نسل کو نہیں دیکھتے، اللہ تعالیٰ کسی کے شعبوں کو نہیں دیکھتے، اللہ تعالیٰ کسی مخلوق کی اچائی اور برائی کو نہیں دیکھتے کہ یہ مالدار ہے یا یہ زمیندار ہے یا یہ غریب ہے۔ دوستو اللہ تعالیٰ ہر ایک سے اپنے دین کا کام لیتا ہے۔ آپ دیکھیں یہ ظریف صاحب جو ہوتے ہیں یہ ان کے کوئی منیجر ہوں گے یا ان کے کوآرڈینیٹر ہوں گے، کچھ ایسے کچھ ان کے بڑے ہوں گے کہ ان کو وہاں پر جو ہے درس دیتے تھے، ان کو جو ہے نماز کی تعلیم دی، پھر ان کو سروزے پہ لے کر گئے۔ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان سے کتنا دین کا کام لیا کہ آپ لوگوں نے خود سنا کہ کچھ 29 لوگ جو ہے وہ مشرف با اسلام ہوئے۔ تو دیکھو دوستو کتنی خوبصورت بات، کتنی بڑی بات، کتنی بہترین بات۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور بیل کے آئیکن کو دبانا تو بالکل بھی مت بھولیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے۔ اللہ حافظ۔